बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ सुम्बुल बंगला पे। 2 जुलाई 2023 का दिन मैंने ये वीडियो अपलोड की थी। मैं आया था उस शदीद गर्मी में, तो मैंने भेजी थी जो मौजूदा डिप्टी कमिश्नर अटक राव आतिफ रज़ा साहब हैं, इनको मैंने कहा था जी लोग आपको याद करेंगे, ये बिल्कुल भूत बंगला बना हुआ है और इसकी अगर तज़ीन व आराइश करा दें। तो उन्होंने कहा था कि इंशाअल्लाह। तो वक़्त गुज़रता गया और उन्होंने फिर न सिर्फ खुद विज़िट किया है बल्कि साबिक जो कमिश्नर रावलपिंडी डिवीज़न लियाकत अली चट्टा साहब थे, उनको भी यहाँ लेकर आए हैं और अब इसकी तज़ीन व आराइश शुरू हो चुकी है। तो आपको दिखाते हैं सुम्बुल बंगला कि जो पहले भूत बंगला का मंज़र पेश कर रहा था, अब उसकी सूरत-ए-हाल क्या है। नाज़रीन, अंदर चलकर आपको दिखाता हूँ कि सुम्बुल बंगले की अब क्या पोजीशन है। काम जारी है, मटीरियल ये सामने भी पड़ा हुआ है और ये साइड पर भी पड़ा हुआ है जी, ये भी सारा मटीरियल पड़ा है, काम जारी है। तो अंदर चलते हैं, आपको दिखाते हैं अंदर का मंजर। ये देखें कितना खूबसूरत लंटर डाला गया है और किनारी देखें जी। तो अंदर चलकर आपको दिखाता हूँ जी। फर्श भी तकरीबन नया है और दीवारें देखें सारी प्लास्टर हो गई हैं, छतें भी नहीं हैं जी। तमाम जो छत हैं वो पुरानी छत ख़त्म कर दी गई है और नई छतें जो हैं वो डाल दी गई हैं। सामने दरवाज़ा था और ये दीवारें हैं जी। बहुत ही अच्छा काम हो रहा है जो आपको दिखा रहा हूँ। चलते हैं अगले कमरे में। ये देखें जी, दरवाजे अभी तक नहीं छेड़े गए, उसी तरह ही है। ये भी इस छत का मंजर है जी, ये भी तकरीबन मुकम्मल हो चुका है और ये है दरवाज़ा, ये काम जारी है। ये देखें उस वक्त जो अंगीठी थी बिल्कुल डैमेज पोजीशन में थी, अब ये नई बना दी गई है जी। नाज़रीन, जब अंग्रेज़ों ने इस बंगले को बनाया होगा तो कितनी खूबसूरती उस वक्त कायम उन्होंने की होगी, लेकिन बहुत अरसा हो गया कि हम पाकिस्तान से पहले का ये बंगला, ये है रोशनदान। उस वक्त हवादार ये रोशनदान थे और अभी भी कायम दायम है। दरवाजे अभी तक नहीं छेड़े गए, दरवाज़ों को इस तरह ही रखा गया। ये भी रोशनदान है जी। इस तरफ भी छतें तकरीबन प्लस्तर हो चुकी हैं, दीवारें भी प्लस्तर हो चुकी हैं और नीचे आपको नहीं दिखाता क्योंकि मज़दूरों का पड़ा हुआ है सामान। इस तरफ भी रोशनदान है। ये है सामने दरवाज़ा और ये भी है दरवाज़ा। बड़ी ही अच्छे तरीके के साथ उन्होंने अपना ये दरवाजे बनाए हैं, मटेरियल इस्तेमाल किया है। ये भी रोशनदान है जी। बहुत अच्छा काम उन्होंने किया है, सारा काम आपको दिखा रहा हूँ। बहुत अच्छा काम इस वक्त भी हो रहा है, जितनी तारीफ़ की जाए डिप्टी कमिश्नर अटक की काम है। ये है जी सीमेंट पड़ा हुआ और ये है बरामदे की छत जी। ये भी लंटर सारा डाला गया है और इसको प्लस्तर भी हो चुका है। ये देखें ये सारा बरामदा है। ये दूसरी साइड का मंजर है जी, फ्रंट का मंजर नहीं, ये बैक साइड का मंजर है और बहुत ही अच्छा काम हो रहा है। ये है जी सारा मटेरियल जो इससे उतारा गया है। ये सामने भी मटेरियल पड़ा हुआ है जी और दूसरी जानब भी जो मटेरियल उतरा है, जो टायरने उतरी हैं पुराने वक्त की। देखें कितना अरसा गुजर गया है लेकिन अभी भी ये अच्छी कंडीशन में मौजूद हैं और आगे चलकर आपको दिखाता हूँ। दरवाज़ों को फ़िलहाल नहीं छेड़ा गया, अब इसके मकासद नहीं पता कि ये दरवाज़े इस्तेमाल होंगे या नए दरवाज़े लगाए जाएंगे। होना तो ये चाहिए कि पुराना मटेरियल जो है वो सामने होना चाहिए। ये है दूसरे कमरे का मंजर। ये देखें जी, यहाँ भी तकरीबन दीवारें और छत मुकम्मल हो चुका है। आगे चलकर आपको दिखाता हूँ। ये एक साइड का मंजर है, यहाँ भी मटेरियल नीचे पड़ा हुआ है और काम जारी है। ये साइड पे क्रश पड़ी हुई है। ये देखें जी, बहुत ही अच्छा काम हुआ है जी। नाज़रीन, जितनी इसकी तारीफ़ की जाए कम है। और डिप्टी कमिश्नर अटक राव आतिफ रज़ा ने जंगल में मंगल बना दिया है। ये देखें जी, गार्डर से उतरे थे, ये भी अच्छी कंडीशन में है। पाकिस्तान बने हुए ये भी 75 से ऊपर साल जा रहे हैं, लेकिन ये उससे पहले की बिल्डिंग है। ये बड़ा व्यू है जी, एक साइड का व्यू है जो आपको दिखा रहा हूँ, फ्रंट का ये नहीं है, बैक साइड का ये व्यू है और बहुत ही अच्छा काम हो रहा है इस पर। मुझे बार बार कहा गया कि आप जाएं, आपने वीडियो इसकी अपलोड की थी तो इसको कम से कम बनाकर दिखाएं ये अब किस किस्म का ये काम हो रहा है।
ابھی تو یہ زیر تعمیر ہے، جب یہ بلڈنگ مکمل ہوگی تو اس کی بہت ہی اعلیٰ پوزیشن ہوگی۔ دیکھیں اس وقت یہاں پودے یہ سامنے پڑے ہیں اور کچھ پودوں کو لگا دیے گئے، کچھ یہاں موجود ہیں۔ جب یہ کام مکمل ہوگا تو مزید پودے بھی لگا دیے جائیں گے۔ یہ 3-4 پودے سامنے موجود ہیں اور یہ لگا دیے گئے ہیں۔ یہ ہے سامنے سیڑھی، یہ چھت کے اوپر جاتا ہوں، آپ کو دکھاتا ہوں اوپر جا کر منظر کہ اوپر کی کنڈیشن کیا ہے۔ میرا روزہ ہے، آج تیسرا روزہ ہے، لیکن چونکہ میری ہی درخواست پر ڈپٹی کمشنر اٹک راؤ عاطف رضا صاحب نے یہ تزئین و آرائش کا کام شروع کرایا تھا، تو میں نے کہا اس کو اجاگر کرنا بھی میرا ہی فریض ہے۔ یہ چھت کا منظر ہے جو آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ ہے روشن دان۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ روشن دان کا کام بھی مکمل ہوتا ہے یا اس کو کس طریقے سے پائے تکمیل کو پہنچایا جاتا ہے۔ یہ دیکھیں جی پرانے وقت کے روشن دان، کچھ کے شیشے ٹوٹ چکے ہیں چونکہ یہاں چوکیداری نظام نہیں تھا، اور یہ دیکھیں ابھی بھی شیشے قائم دائم ہے جی۔ یہ دیکھیں بڑی بات ہے جی کہ اتنا عرصہ گزر جانے کے باوجود اچھا مٹیریل استعمال ہوا ہے تو یہ شیشے قائم دائم ہے۔ یہ دیکھیں پانی کے نکاسی کا ایک سلسلہ بنایا گیا ہے، کیونکہ یہ تیسرا چھت ہے جہاں میں اوپر جاؤں گا تھوڑی دیر بعد، وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ نیچے یہ پیپ لگا دیے گئے ہیں۔ یہ دیکھیں روشن دان کے تقریباً شیشے ٹوٹ چکے ہیں، اور اس مٹیریل کو دیکھتے ہیں کہ نئے سرے سے بنایا جاتا ہے کہ نہیں۔ لازمی بات ہے جب تزئین و آرائش ہوگی تو اس کو بھی نئے سرے سے بنایا جائے گا۔ اب اوپر چلتا ہوں جی، آپ کو تیسری منزل پر جا کر دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی یہاں بھی لنٹر کمپلیٹ ہے، بہت ہی خوبصورت منظر، کالا چٹا پہاڑ میں موجود سنبل بنگلہ۔ یہ ناظرین ٹینکی بنائی گئی ہے جی، اور یہ نئے پیپ لگائے گئے ہیں تاکہ جو پانی کی ضرورت ہو یہاں سے پوری کی جائے۔ قریب ہی یہاں ایک چشمہ بہہ رہا ہے، وہاں سے بھی پانی لایا جا سکتا ہے۔ یہ دیکھیں جی خوبصورت سین، کیا کمال کا کام ہو رہا ہے جی سنبل بنگلے پہ۔ جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے۔ آپ اپنی فیملی کو یہاں لا سکتے ہیں، بہت محفوظ جگہ ہے، بہت اچھی تفریح ہے۔ آپ اپنے بچوں کو لائیں، فیملی کو لائیں اور انجوائے کریں۔ میں اب سیڑھیاں نیچے اتر رہا ہوں تو دیکھتا ہوں کچھ جو باقی نیچے کا کمرے یا منظر رہ گیا ہے وہ آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اب کچھ کمرے رہ گئے وہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ کام ابھی جاری ہے جی، جب یہ مکمل ہوگا تو پھر آپ کو ایک دفعہ دکھاؤں گا۔ یہ کمرہ ہے جی، اور یہ بھی کمرہ ہے۔ اندر چلتا ہوں جی، آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہاں بھی پلستر تقریباً مکمل ہے جی۔ دیکھیں جی چھت کا پلستر مکمل ہے اور دیواروں کا مکمل ہے۔ یہ ٹوٹیاں وغیرہ لگی ہیں غالباً، یہ باتھ روم اور واش روم ٹائپ لگتا ہے یہاں بنایا جائے گا۔ ناظرین شاید لفظ کی ادائیگی صحیح نہ ہو رہی ہو کیونکہ میرا روزہ ہے اور بار بار تکلیف بھی ہوتی ہے بولنے میں۔ یہ ایک بڑا ویو ہے جی فرنٹ کا، یہ فرنٹ کا ویو ہے جو آپ کو دکھا رہا ہوں۔ بہت ہی اعلیٰ کام ہو رہا ہے، جب یہ مکمل ہوگا تو پھر آپ کو یہاں ایک دفعہ دکھاؤں گا۔ یہ ہے فرنٹ کا ویو، کرش پڑی ہوئی ہے، دیگر سامان بھی پڑا ہوا ہے۔ جب یہ مٹیریل استعمال ہو چکا ہوگا تو آپ کو دکھاؤں۔ یہ پودے پڑے ہوئے ہیں اور یہ بھی یہاں پھر مکمل جب ہو جائے گا تو پودے لگیں گے۔ یہ مشینری پڑی ہوئی اور دیگر پودے بھی یہاں موجود ہیں بڑی تعداد میں۔ ایک دفعہ پھر آپ بڑا ویو دیکھ لیں۔ ناظرین آپ کو سنبل بنگلے کی تزئین و آرائش دکھائی ہے، ابھی کام جاری ہے۔ جب یہ کام مکمل ہوگا تو بہت ہی عالی شان یہ بلڈنگ ہوگی۔ اس وقت پھر آپ کو ایک دفعہ یہاں آؤں گا دکھانے کے لیے، اور بڑی شاہکار بلڈنگ بنے گی۔ آپ اپنی فیملی کو ضرور لے کر آئیں۔ جب یہ مکمل ہوگی تو پھر آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا۔ قریب چشمہ ہے اس کو بھی انجوائے کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے اٹک ٹوڈے نیوز سے اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ جی۔